बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक की सूरह बकरा में इरशाद फरमाता है, और ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप खुशखबरी सुना दे उन लोगों को जो ईमान लाए और उन्होंने अच्छे काम किए। बेशक उनके लिए ऐसे बागात हैं जिनके नीचे नहरें चलती हैं। जब कभी उन्हें उसके फल खाने को दिए जाएंगे तो वो कहेंगे, ये तो वही है जो हमको इससे पहले दिए गए, और पहले फल से मिलते जुलते दूसरे फल दिए जाएंगे। और उनके लिए उस जन्नत में पाकीज़ा बीवियां होंगी और वो उसमें हमेशा रहेंगे। दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने जन्नत में मोमिनीन के लिए बेशुमार नेमतें तैयार कर रखी हैं। उन नेमतों में से एक नेमत हूर भी है। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अल्लाह तबारक व तआला ने हूर को किस तरह पैदा फरमाया, और क्या हूर भी इंसानों की तरह माँ बाप और मिट्टी से पैदा की गई या किसी और चीज से। और एक हूर को अल्लाह तबारक व तआला ने कितना हुस्न जमाल अता फरमाया है, और वो कितनी हसीन और जमील है। और जन्नत में हर इंसान को कितनी हूरें दी जाएंगी, और जन्नत के सबसे हसीन और जमील हूर कौन सी है, और उसका हुस्न जमाल कैसा होगा। दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। हमारी इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, अल्लामा हाफिज इब्ने कायम रहमतुल्लाह अपनी किताब के अंदर हूरों के हुस्न जमाल को बयान करते हुए इरशाद फरमाते हैं कि जन्नत में अल्लाह तबारक व तआला के नेक बंदों की जो बीवियां होंगी वो उनकी हम उम्र और खूबसूरत और हसीन और जमील होंगी। और जन्नत में तमाम जन्नती अपनी जवानी की हालत में होंगे, और तमाम हूरें भी जवान होगी। और जन्नती हूरों के रुखसार सेब की तरह होंगे, और उनके दांत मोतियों की लड़ियों की तरह होंगे। और तमाम हूरों के कमरे बारीक होंगी, और हूरों के चेहरे का हुस्न ऐसा होगा जैसे सूरज उनके गिर्द गर्दिश कर रहा हो। दोस्तों, जब जन्नती हूर मुस्कुराएगी तो उसके दांतों के दरमियान एक चमक जाहिर होगी। जन्नती हूर का चेहरा इस कदर खूबसूरत और साफ और शफाफ होगा कि जन्नती आदमी उसके चेहरे में अपने चेहरे को इस तरह देखेगा जिस तरह के इंसान शीशे के अंदर अपने चेहरे को देखता है। दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने जन्नती हूर को इस कदर हुस्न अता फरमाया है कि अगर जन्नती हूर जमीन की तरफ झांक कर देख ले तो जमीनों और आसमान के दरमियान हर चीज खुशबू से भर जाए। और उस हूर के हुस्न को देखकर अल्लाह तबारक व तआला की मखलूक अल्लाह तबारक व तआला की तस्बीह और हमद सना बयान करने लग जाए, और मशरक मगरिब के दरमियान जो कुछ भी है वो उस हूर के चेहरे के हुस्न की वजह से जगमगा उठे। और अगर जन्नती हूर जमीन की तरफ झांक कर देख ले तो उसके सामने सूरज की रोशनी इस तरह मान पड़ जाएगी जिस तरह सितारों की रोशनी सूरज के सामने मान पड़ जाती है। और अगर जमीन पर रहने वाली तमाम मखलूकात हूर को देख ले तो तमाम मखलूक अल्लाह तबारक व तआला की वाहिदनियत पर ईमान ले आएगी, फिर चाहे वो काफिर या मुशरिक ही क्यों ना हो। दोस्तों, रिवायात में आता है कि हूर का दुपट्टा जो हूर के सर पर है वो दुनिया और दुनिया के अंदर जो कुछ भी है वो उससे कहीं ज्यादा बेहतर है। जन्नती हूर वक्त गुजरने के साथ साथ मजीद हसीन और जमील होती जाएगी, और उसका हुस्न जमाल बढ़ता चला जाएगा। और जैसे जैसे वक्त गुजरता चला जाएगा वैसे वैसे उस जन्नती हूर का इश्क अपने शौहर से बढ़ता चला जाएगा। और जन्नती हूरें अमल और विलादत और हैज़ नफास से पाक होंगी। और जन्नती हूरों के हाय नाक अल्लाह। सेन पाखाना और पेशाब और हर तरह के मैल कुचैल से पाक होंगी। और अल्लाह तबारक व तआला ने जन्नती हूर को पाकीज़ा और साफ और शफाफ पैदा फरमाया है। दोस्तों, जन्नत की हूर ना कभी जवानी खत्म होगी, और ना ही उसका लिबास मैला होगा, और ना ही उसका हुस्न जमाल में कोई कमी वाकई होगी। हूर जन्नत में अपनी नजर को अपने खावन तक महदूद रखेगी, और अपने खावन के अलावा किसी की तरफ निगाह उठा के नहीं देखेगी। और उसका खावन भी अपनी नजर अपनी बीवी तक महदूद रखेगा, और अपनी बीवी के अलावा किसी को नहीं देखेगा, क्योंकि उस आदमी की बीवी को उसकी चाहत मोहब्बत की इंतहा होगी। अगर जन्नती आदमी अपनी बीवी की तरफ देखेगा तो वो उसको खुश कर देगी। अगर वो हूर को किसी काम का हुक्म देगा तो वो उसकी फर्मा बरदारी करेगी। दोस्तों, जन्नत में जो जन्नतियों को हूरें अता की जाएंगी वो ऐसी पाकीज़ा होंगी कि इससे पहले उनको ना किसी आदमी ने हाथ लगाया होगा, ना ही जिन ने। दोस्तों, अब बात करते हैं कि जन्नत की सबसे खूबसूरत और हसीन और जमील हूर कौन सी है, और अल्लाह तबारक व तआला ने हूरों को किस तरह पैदा फरमाया है। दोस्तों, इसके मुतालिक रिवायात में आता है कि जन्नत की सबसे हसीन और जमील और खूबसूरत हूर हूर ऐन होगी। जैसे कि हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हूर ऐन को ज़फ़रान से पैदा किया गया। और हज़रत अबू सलमा बिन अब्दुर्रहमान रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं
کہ جنت میں ایسی حوریں ہوں گی جن کو حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جنا نہیں ہوگا، بلکہ جنت میں جنتیوں کو جو حوریں عطا کی جائیں گی ان کو زعفران سے پیدا کیے گئے ہیں۔ اور حضرت زید بن ابی سلمہ رحمۃ اللہ علیہ بیان کرتے ہیں کہ حور عین کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مٹی سے نہیں پیدا فرمایا، بلکہ حور عین کو 3 چیزوں سے پیدا کیا گیا۔ نمبر 1 کستوری، نمبر 2 کافور، اور نمبر 3 زعفران۔ ان 3 چیزوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے حور عین کو تخلیق فرمایا۔ اور ایک روایت میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے حور کے بارے میں دریافت کیا گیا تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حور کو 3 چیزوں سے پیدا کیا گیا۔ ان کا نچلا حصہ مشک یعنی کستوری کا ہے، اور ان کا درمیانی حصہ عنبر کا ہے، اور اوپر کا حصہ کافور کا ہے۔ اور حوروں کے بال اور ابرو سیاہ نور سے پیدا کیے گئے ہیں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں نے جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حور عین کو کس طرح پیدا فرمایا، تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو عنبر زعفران کی شاخوں سے پیدا فرماتا ہے، پھر ان کے اوپر خیموں کو نصب کر دیا جاتا ہے، پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ سب سے پہلے ان کے پستانوں کو گورے رنگ کی خوشبودار کستوری سے پیدا فرماتا ہے اور اس پر باقی بدن کی تعمیر کرتا ہے۔ اور حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حور عین کو پاؤں کی انگلی سے لے کر گھٹنوں تک زعفران سے بنایا گیا، اور اس کے سینے سے لے کر گردن تک لخت اللہ تبارک و تعالیٰ نے حور عین کو شعلے کی طرح چمکنے والے عنبر سے بنایا، اور اس کے گردن سے لے کر سر تک حور کو کافور سے بنایا گیا ہے۔ اور حور کے جسم پر گل لالہ جیسے 70 پوشاکیں ہوں گی۔ جب حور عین سامنے آتی ہے تو اس کا جسم ایسے چمک اٹھتا ہے جیسے کہ دنیا والوں کے لیے سورج چمکتا ہے، اور جب حور عین سامنے آتی ہے تو اس کے پیٹ کا اندرونی حصہ لباس اور جسم کی باریکی کی وجہ سے صاف نظر آتا ہے۔ دوستو، حور عین کے سر میں خوشبودار کستوری کے بالوں کی چوٹیاں ہیں، اور اس کی ہر ایک چوٹی کو اٹھانے کے لیے ایک خدمتگار ہوگی جو اس کی چوٹی کے ایک کنارے کو اٹھانے والی ہوگی، اور حور یہ کہتی ہوگی کہ یہ بدلہ ہے دوست کا اور بدلہ ہے ان اعمال کا جو وہ بچا لاتے تھے۔ دوستو، جنت میں جنتی حوروں کی تعداد کتنی ہے اس کے متعلق کوئی نہیں جانتا، یہ صرف اللہ تبارک و تعالیٰ ہی جانتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت میں کتنی حوروں کو پیدا فرمایا ہے، اور جنت میں سب سے ادنا جنتی کو کتنی حوریں ملیں گی۔ اس کے متعلق حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جنت میں سب سے ادنا جنتی کے حصے میں 72 حوریں آئیں گی، اور اس کو 80,000 خدام دیے جائیں گے۔ دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت کے اندر جتنے بھی نعمتیں پیدا فرمائی ہیں جو جنتیوں کو دی جائیں گی وہ عقل سے ماور ہیں، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ جنتی کی نعمتوں کو نہ کسی آنکھ نے دیکھا نہ ہی کسی کان نے سنا۔ دوستو، جنت میں ہر جنتی کو حوریں تو ملیں گی، لیکن جنت میں سب سے بڑی نعمت جو جنتیوں کو دی جائے گی وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے دیدار جنتیوں کو ان کے اعمال کے مطابق ہوگا۔ بعض جنتی ایسے ہوں گے کہ ان کو صرف ایک مرتبہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار ہوگا، اور بعض جنتی ایسے ہوں گے کہ ان کو ہر روز صبح شام اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار نصیب ہوگا، اور بعض جنتی ایسے ہوں گے جو ہر وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کے جلوے میں مست رہیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں جنت میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پڑوس نصیب فرمائے، اور ہر وقت اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے دیدار سے ہمیں مشرف فرمائے۔ دوستو، امید کرتے ہیں ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔